बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नजर से। सबसे पहले हेडलाइंस। क्या ट्रंप ईरान न्यूक्लियर डील तोड़ देंगे? अमेरिकी सदर कुछ देर बाद फैसले का ऐलान करेंगे। तमाम नजरें व्हाइट हाउस पर। ट्रंप के फैसले का असर पूरी दुनिया पर पड़ सकता है। पेट्रोलियम कीमतों में इजाफा होगा, जंग भी हो सकती है, एक्सपर्ट्स की वार्निंग। ईरान किसी भी सूरत हाल से निमटने के लिए तैयार है। हसन रूहानी का खिताब, कहा इस्लाम और जमहूरियत के रास्ते पर चलते रहेंगे। ट्रंप न्यूक्लियर समझौता ना तोड़ें, यूरोपीय मुल्कों ने की अपील। डेमोक्रेट सेनेटर्स ने भी लिखा खत। ईरान सीरिया में खतरनाक हथियार जमा कर रहा है, नेतन्याहू ने लगाया इल्जाम। बेरूत मुजाहिमत का मरकज है। लेबनान के इलेक्शंस में हिजबुल्लाह इत्तेहाद की कामयाबी के बाद हसन नसरुल्लाह का खिताब, नतीजे को कौमी कारनामा करार दिया। जख्मी फलस्तीनी का सफाकाना कत्ल करने वाले इस्राएली फौजी को वक्त से पहले जेल से रिहा कर दिया गया। किम जोंग उन ने एक बार फिर किया चाइना का खुफिया दौरा, सदर जी जिनपिंग से मुलाकात। पाकिस्तान में इलेक्शन से पहले नवाज शरीफ की मुश्किलें बढ़ी, हिंदुस्तान को $5 बिलियन पहुंचाने का इल्जाम, तहकीकात का हुक्म दे दिया गया। हेडलाइंस आपने देखी, खबरों की तफसील। सबसे पहले बात ईरान न्यूक्लियर डील की। पूरी दुनिया की नजरें व्हाइट हाउस पर टिकी हुई हैं। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप अब से कुछ देर बाद ईरान न्यूक्लियर डील के बारे में फैसला करने वाले हैं। ऐसे इशारे मिले हैं कि ट्रंप ईरान न्यूक्लियर डील तोड़ सकते हैं। ये न्यूक्लियर डील 2015 में हुई थी, जिसके तहत ईरान ने अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम महदूद किया था और इसके बदले आलमी ताकतों ने ईरान के खिलाफ पाबंदियां हटाई थी। लेकिन ट्रंप कहते रहे हैं कि इस डील में खामियां हैं और इन खामियों को सुधारने के लिए ट्रंप ने 12 मई तक की डेडलाइन दी थी। लेकिन ईरान इस समझौते पर दोबारा गौर करने या उसमें तब्दीली की मुखालफत करता रहा है। डोनाल्ड ट्रंप अगर न्यूक्लियर डील को तोड़ने का फैसला करते हैं तो इसके असरात पूरी दुनिया पर पड़ सकते हैं। फौरी तौर पर तेल की कीमतों में इजाफा होगा। इसके अलावा अमरीकी सियासत के हवाले से ट्रंप का यह फैसला साबिक सदर बराक ओबामा की विरासत को एक धक्का होगा, जिन्होंने 5 बड़ी ताकतों के साथ मिलकर ईरान के साथ यह तारीखी समझौता किया था। ट्रंप का यह फैसला उनकी सदारत का सबसे अहम लम्हा साबित हो सकता है। ट्रंप अगर न्यूक्लियर समझौता तोड़ने का फैसला करते हैं तो इसके नतीजे कैसे होंगे, इस बारे में फौरी तौर पर कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन यकीनन बहुत बुरे हालात पैदा हो सकते हैं और एक नई जंग भी छिड़ सकती है। ट्रंप के इस फैसले से पहले सीएनएन ने एक सर्वे किया, जिसमें पता चला कि ज्यादातर अमेरिकी चाहते हैं कि अमेरिका इस समझौते को ना तोड़े। व्हाइट हाउस के बाज़ ओहदेदारों ने ऐसे इशारे दिए कि ट्रंप इस डील को पूरी तरह से बर्खास्त नहीं करेंगे, लेकिन फिलहाल सिर्फ अंदाजे ही लगाए जा सकते हैं। यूरोपीय मुल्क इस समझौते को बरकरार रखने के हामी है और उनका ख्याल है कि यह समझौता ही ईरान को न्यूक्लियर बम बनाने से रोक सकता है। बरतानिया के वज़ीर ख़ारजा बोरिस जॉनसन ने ट्रंप से कहा कि वो सबको इस नाजुक सूरत हाल से बाहर निकालें। फ्रांस के वज़ीर ख़ारजा जैन वेस ली ड्रायन ने कहा कि फ्रांस बरतानिया और जर्मनी के साथ मिलकर इस समझौते को बचाने की कोशिश कर रहा है और वो इस समझौते पर अमल करते रहेंगे। 2015 में यूएन सिक्योरिटी काउंसिल, अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस, चाइना, रशिया और जर्मनी ने ईरान के साथ यह समझौता किया था। एक ऐसे वक्त जब डोनाल्ड ट्रंप न्यूक्लियर डील के ताल्लुक से कोई फैसला करने वाले हैं, ईरान के सदर हसन रूहानी ने कहा है कि ईरान आने वाले दिनों में किसी भी मसले या किसी भी सूरत हाल से निमटने के लिए तैयार है। पीर के दिन ट्रंप ने सोशल मीडिया पर कहा था कि वो मंगल को 2015 के समझौते के मुस्तकबिल के बारे में फैसला करेंगे। ट्रंप के इस ऐलान के जवाब में हसन रूहानी ने तेहरान में मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि यह मुमकिन है कि आने वाले 2-3 महीनों में हमें कुछ मसाइल का सामना करना पड़े, लेकिन हम इन मसाइल पर काबू पा लेंगे। हसन रूहानी ने कहा कि ईरान पूरी दुनिया के साथ तामीरी
باہمی تعلقات چاہتا ہے اور سب کا بھلا چاہتا ہے، لیکن وہ ایران کے خلاف پابندیوں کی پرواہ نہ کرتے ہوئے ترقی کے راستے پر چلتا رہے گا۔ آئل سیکٹر کے سینئر عہدیداروں سے خطاب کرتے ہوئے روحانی نے کہا کہ ان کی حکومت شروع سے دنیا کے ساتھ مناسب، تعمیری اور خوشگوار رابطے کی کوشش کر رہی ہے۔ روحانی نے کہا کہ ہم پابندیوں کے بغیر یا پابندیوں کے ساتھ ایک ایسے راستے پر چلتے رہیں گے جس سے ہمیں اپنے پیروں پر کھڑا ہونے میں مدد ملے گی، یہ بہت ضروری ہے۔ ایرانی صدر نے کہا کہ ملک اسلامی انقلاب کی 40ویں سالگرہ بہت شاندار ڈھنگ سے منائے گا۔ انہوں نے کہا کہ اللہ کے فضل سے ایران کے عوام آزادی، جمہوری نظام اور اسلام کی تعلیمات پر عمل کرتے رہیں گے، یہی وہ راستہ ہے جو لوگوں نے چنا ہے۔ ایرانی پارلیمنٹ مجلس کے اسپیکر علی لاریجانی نے کہا کہ ٹرمپ اگر سمجھوتا توڑنے کا فیصلہ کرتے ہیں تو اس سے ایران اور زیادہ مضبوط ہوگا اور اپنے سپریم لیڈر کی رہنمائی میں اسلامی انقلاب کے راستے پر چلتا رہے گا۔ ایکسپرٹس کے مطابق ایرانی لیڈرز جانتے ہیں کہ اس مرحلے پر نیوکلیئر ڈیل کا مستقبل ان کے ہاتھوں میں نہیں ہے۔ اس دوران ایران نے یہ بات دہرائی ہے کہ وہ اس سمجھوتے پر دوبارہ بات چیت کرنے کے لیے نہیں بیٹھے گا۔ امریکہ میں ڈیموکریٹک پارٹی کے ایک لیڈرز نے ٹرمپ کو ایک خط لکھتے ہوئے کہا ہے کہ وہ ایران نیوکلیئر ڈیل میں برقرار رہیں۔ سینیٹر ڈائن پینسین نے دوسرے سینیٹرز کے ساتھ اپنی دستخط سے یہ خط روانہ کیا جس میں ڈونلڈ ٹرمپ سے کہا گیا کہ وہ یک طرفہ فیصلے نہ کریں۔ انہوں نے کہا کہ اگر امریکہ یک طرفہ طور پر اس فیصلے کو توڑتا ہے تو ایران اس سمجھوتے میں برقرار رہے گا اور امریکہ کو ہمارے پارٹنرز کے ساتھ الگ تھلگ کرنے کی کوشش کرے گا یا پھر اپنی نیوکلیئر سرگرمیاں پھر سے شروع کر دے گا۔ ہر صورت میں حالات ہماری قومی سلامتی کے خلاف ہوں گے۔ امریکی کانگریس کے سابق رکن اور سابق صدارتی امیدوار رینڈ پال نے کہا ہے کہ امریکہ کے کٹر لیڈرز اور اسرائیل کے وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو نہیں چاہتے کہ ایران پر سے پابندیاں ہٹائی جائیں کیونکہ وہ اسلامی جمہوریہ کے ساتھ فوجی ٹکراؤ چاہتے ہیں۔ انہوں نے ٹویٹر پر یہ بات کہی اور دعویٰ کیا کہ ٹرمپ منگل کی دوپہر ایران نیوکلیئر ڈیل سے باہر نکل جائیں گے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نیوکلیئر ڈیل کے حوالے سے کیا فیصلہ کریں گے، اس تعلق سے الگ الگ خیالات ظاہر کیے جا رہے ہیں، لیکن زیادہ تر سفارتکاروں کا خیال ہے کہ وہ نیوکلیئر ڈیل سے باہر ہو جائیں گے۔ فرانس نے ایران نیوکلیئر ڈیل کی تائید کی ہے۔ فرانس کی وزارت دفاع فلورنس پارل نے ایک ریڈیو اسٹیشن سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ ایران نے اس سمجھوتے کا احترام کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ 2015 کا ویانا سمجھوتا بالکل پرفیکٹ نہیں تھا، لیکن اس کے ذریعے ایران کے نیوکلیئر پروگرام کو روکا گیا۔ حال ہی میں ٹرمپ سے نیوکلیئر ڈیل کے بارے میں بات چیت کے لیے فرانس کے صدر ایمینوئل میکرون، جرمن چانسلر اینجلا مرکل اور برطانیہ کے وزیر خارجہ بورس جانسن نے امریکہ کا دورہ کیا، لیکن بظاہر یہ دورے کامیاب نہیں ہوئے۔ اگر ڈونلڈ ٹرمپ ایران نیوکلیئر ڈیل کو توڑنے کا فیصلہ کرتے ہیں تو آئل مارکیٹ میں اتھل پتھل آ سکتی ہے اور تیل کی قیمتوں میں کافی اضافہ ہو سکتا ہے۔ یورپی یونین نے ایک بار پھر ڈونلڈ ٹرمپ سے کہا ہے کہ وہ نیوکلیئر ڈیل توڑنے کے اپنے فیصلے پر دوبارہ غور کریں۔ ایک زخمی فلسطینی کو بڑی بے رحمی سے ہلاک کرنے والا اسرائیلی سپاہی جیل سے رہا ہو گیا۔ اس نے 9 مہینے سلاخوں کے پیچھے گزارے۔ اس فوجی ایلور عزاریہ کو شروع میں 18 مہینے جیل کی سزا سنائی گئی تھی۔ اس پر مارچ 2016 میں مغربی کنارے کے ہبرون شہر میں ایک فلسطینی عبدالفتح الشریف کو گولی مار کر ہلاک کرنے کا الزام تھا۔ حالانکہ وہ فلسطینی زخمی ہو کر زمین پر گرا ہوا تھا۔ اس فوجی کی سزا اگست سے شروع ہوئی تھی۔ اسرائیل کے آرمی چیف نے اس کی سزا میں 4 مہینے کی کمی کر دی۔ اکثر اسرائیلی قیدیوں کی سزاؤں کو اچھے چال چلن کے نام پر کم کر دیا جاتا ہے۔ فوج نے کہا تھا کہ عزاریہ کو 10 مئی کو رہا کیا جائے گا، لیکن اسے 2 دن پہلے ہی چھوڑ دیا گیا تاکہ وہ اپنے بھائی کی شادی میں شرکت کر سکے۔ اس واقعے پر دنیا بھر کی انسانی حقوق تنظیموں نے کافی تنقید کی تھی۔ اس واقعے کے ویڈیو میں دیکھا جا سکتا تھا کہ 21 سالہ فلسطینی زخمی پڑا ہے اور اسے بڑی بے رحمی سے گولی مار دی جاتی ہے۔ یہ واقعہ چاقو سے ایک حملے کے بعد پیش آیا تھا۔ چاقو سے حملے میں ایک اسرائیلی سپاہی زخمی ہوا تھا اور اس کے بعد گولی مار کر 2 فلسطینیوں کو زخمی کر دیا گیا تھا۔ ویڈیو میں الشریف کو ایک دوسرے فلسطینی کے ساتھ زمین پر گرا ہوا دیکھا جا سکتا تھا۔ چاقو سے حملے اور فائرنگ کے 11 منٹ بعد سارجنٹ عزاریہ اس مقام پر پہنچا اور الشریف کو کسی وجہ کے بغیر سر میں گولی مار دی۔ بعد میں عزاریہ نے کہا تھا کہ اسے ڈر تھا کہ الشریف کے پاس بم ہے اور وہ دھماکہ کر سکتا ہے، لیکن ججوں نے اس دلیل کو رد کر دیا تھا۔ جج نے اپنے ریمارک میں کہا تھا کہ عزاریہ کا مقصد یہ تھا کہ وہ اسے مارنا چاہتا تھا کیونکہ وہ اسے دہشت گرد سمجھتا تھا اور اس کا خیال تھا کہ وہ موت کا حقدار ہے۔ الشریف کے خاندان نے کہا تھا کہ عزاریہ نے ایک سفاکانہ قتل کیا ہے اور اس کی سزا بہت کم ہے۔ اسے پتھراؤ کرنے والے فلسطینی بچے سے بھی کم سزا دی گئی۔ اسرائیل میں عزاریہ اور اس کے خاندان کو بہت لوگوں کی تائید بھی حاصل ہوئی۔ اسے جنوری 2017 میں اسرائیل کی ایک فوجی عدالت نے مجرم قرار دیا تھا۔ جرم جس طرح کا تھا اس کے مطابق اسے 20 سال جیل کی سزا دی جانی چاہیے تھی، لیکن اسے صرف 18 مہینے جیل کی سزا دی گئی۔ وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو نے بھی اسے معاف کرنے کی اپیل کی تھی۔
فلسطین کے صدر محمود عباس نے وینزویلا کا دورہ کیا۔ اس موقع پر انہوں نے لیٹن امریکہ کے ملکوں سے کہا کہ وہ اسرائیل میں سفارت خانہ یروشلم منتقل نہ کریں جیسا کہ امریکہ کر رہا ہے۔ محمود عباس نے وینزویلا کے صدر نکولاس مدورو سے دارالحکومت کراکاس میں ملاقات کی۔ اس دوران پیراگوئے نے اسرائیل میں اپنا سفارت خانہ یروشلم منتقل کرنے کا اعلان کیا۔ ایک رپورٹ میں کہا گیا کہ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ یروشلم میں امریکی سفارت خانہ کھولنے کی تقریب میں حصہ نہیں لیں گے۔ وائٹ ہاؤس نے ایک بیان میں یہ بات کہی۔ 14 مئی کو امریکہ اسرائیل میں اپنا سفارت خانہ تیل ابیب سے یروشلم منتقل کرنے والا ہے۔ اس افتتاحی تقریب میں ٹریجری سیکرٹری سٹیفن میوچن، ٹرمپ کے داماد اور ایڈوائزر جیرڈ کشنر اور ٹرمپ کی بیٹی ایوانکا حصہ لیں گے۔ یروشلم یا القدس میں امریکی سفارت خانہ کھولنے سے پہلے فلسطینیوں اور عالم اسلام میں بے چینی پائی جاتی ہے۔ غزہ سے مسلسل واپسی مارچ نکالے جا رہے ہیں۔ 30 مارچ سے ان مظاہروں میں اب تک کوئی 45 فلسطینی جاں بحق ہو چکے ہیں۔ مغربی کنارے کے کئی مقامات پر اسرائیلی فورسز کا کریک ڈاؤن جاری ہے۔ الگ الگ جگہوں پر دھاوے کیے گئے اور کئی فلسطینیوں کو گرفتار کیا گیا۔ اسرائیلی وزیراعظم بنجمن نتنیاہو نے ایران پر الزام لگایا کہ وہ سیریا میں بہت خطرناک ہتھیار جمع کر رہا ہے جو اسرائیل کے لیے خطرہ ہے۔ نتنیاہو نے سائپرس کا دورہ کرتے ہوئے یہ بات کہی۔ میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ایران کھلے عام روزانہ اسرائیل کو دنیا کے نقشے سے مٹا دینے کی بات کرتا ہے اور ہمارے خلاف جارحیت کا ارادہ رکھتا ہے۔ اب وہ خطرناک ہتھیار سیریا میں جمع کر رہا ہے جس کا مقصد ہماری تباہی ہے۔ ایک دن پہلے اسرائیل کے ایک وزیر نے صدر بشار الاسد کو دھمکی دی تھی کہ اگر وہ اپنے ملک کو ایران کا فوجی اڈہ بننے کی اجازت دیں گے تو انہیں ہلاک کر دیا جائے گا۔ سیریا کے ہومس اور حمام میں ملٹری سرکاری فوج کو کنٹرول حوالے کر رہے ہیں۔ اس سلسلے میں رشیا نے حال ہی میں ایک سمجھوتا کیا تھا۔ کئی مقامات سے ملٹریز کی روانگی کا سلسلہ جاری ہے۔ یمن کے سکوترا جزیرے کے رہنے والوں نے یو اے ای کی فوجوں کے خلاف مظاہرہ کیا۔ حال ہی میں اس جزیرے میں یو اے ای کے سپاہی اترے تھے۔ سکوترا کے ٹاؤن بدیگو میں لوگوں نے احتجاج کیا اور ان کے اندرونی معاملات میں یو اے ای کی دخل اندازی کی مخالفت کی۔ یو اے ای کے کوئی 300 سپاہی ٹینکوں اور آرٹلری کے ساتھ سکوترا میں اترے تھے جس سے سعودی عرب کی تائید رکھنے والی عبدالربو منصور ہادی کی فوج اور یو اے ای کے سپاہیوں کے درمیان تناؤ پیدا ہو گیا۔ حزب اللہ اور اتحادی پارٹیوں نے لبنان کے الیکشنز میں زبردست کامیابی حاصل کی ہے۔ حزب اللہ لیڈر حسن نصر اللہ نے اس نتیجے کو ایک قومی کارنامہ قرار دیا۔ ٹیلی ویژن پر پیش ہوتے ہوئے انہوں نے ایک تقریر کی۔ حسن نصر اللہ نے کہا کہ حزب اللہ نے وہ حاصل کیا ہے جس کی اسے امید تھی۔ حزب اللہ بلاک کی کامیابی کے بعد لبنان کے وزیر اعظم سعد حریری نے اپنی ہار قبول کر لی ہے۔ نصر اللہ نے اپنے خطاب میں کہا کہ ان نتیجوں سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ بیروت تمام لبنانی شہریوں کے لیے ہے اور یہ مزاحمت کا مرکز ہے۔ بیروت سنیوں کا گڑھ سمجھا جاتا تھا لیکن وہاں بھی حزب اللہ اتحاد نے اچھا مظاہرہ کیا۔ سوشل میڈیا پر تصویریں دکھائی گئیں جن میں دیکھا جا سکتا ہے کہ بیروت میں حزب اللہ کے حامی سعد حریری اور ان کے والد رفیق حریری مرحوم کے پوسٹرز پھاڑ رہے ہیں۔ اس دوران الیکشنز میں دھاندلیوں کے الزامات بھی سامنے آئے۔ حزب اللہ اور اتحادیوں نے پارلیمنٹ میں آدھی سے زیادہ سیٹیں حاصل کر لی ہیں۔ اس دوران بیروت میں وزارت داخلہ کے باہر احتجاجی جمع ہوئے اور دھاندلیوں کا الزام لگاتے ہوئے مظاہرہ کیا۔ نتیجوں کے بعد حزب اللہ نے نتیجوں کو سیاسی اور اخلاقی جیت قرار دیا۔ وزیر اعظم سعد حریری کی فیوچر موومنٹ پارٹی کو 1/3 سیٹوں سے ہاتھ دھونا پڑا۔ لبنان کے ان الیکشنز میں کئی ایسی ہستیاں پارلیمنٹ میں پہنچی ہیں جن کا تعلق سیریا کے صدر بشار الاسد کی حکومت سے۔ سیریا کی فوج نے کئی دہوں تک لبنان کو اپنے کنٹرول میں رکھا تھا لیکن 2005 میں سعد حریری کے والد رفیق حریری کے قتل کے بعد وہ فوجیں واپس چلی گئی تھیں۔ لبنان میں سیریا کا سیاسی اثر و رسوخ کم ہو گیا تھا لیکن اب بشار الاسد کی پوزیشن اور مضبوط ہوتی نظر آ رہی ہے کیونکہ یہ نتیجے ظاہر کرتے ہیں کہ لبنان میں دمشق کا اثر و رسوخ ایک بار پھر بڑھ رہا ہے۔ اس دوران سوشل میڈیا پر ایک تصویر کے بارے میں تنازع پیدا ہو گیا جس میں رفیق حریری کے مجسمے کو حزب اللہ کے جھنڈے میں لپٹا ہوا دکھایا گیا۔ اتوار کو لبنان میں ووٹ ڈالے گئے تھے اور تقریباً 50% ووٹرز نے ووٹنگ میں حصہ لیا تھا۔ بیروت میں ووٹنگ پرسنٹیج 32 سے 42% کے درمیان رہا۔ دنیا بھر سے وقت ہو گیا چھوٹے سے بریک کا۔ بریک کے بعد اور خبروں کے ساتھ ساتھ دیکھیں گے کرناٹک میں کئی اہم لیڈرز نے چلائی مہم اور سونم کپور اور آنند آہوجا کی شادی میں رنبیر سنگھ اور ارجن کپور نے گایا مسا کلی گیت۔
वेलकम बैक। आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा खबरनामा दुनिया भर से और मैं हूं शजीउल्लाह फरासत। इस खबरनामे में हम आपके लाते हैं दुनिया की गोशे से आप ही की पसंद और दिलचस्पी की खबरें। आगे बढ़ने से पहले हेडलाइंस एक बार फिर। क्या ट्रंप ईरान न्यूक्लियर डील तोड़ देंगे? अमेरिकी सदर कुछ देर बाद फैसले का ऐलान करेंगे। तमाम नजरें व्हाइट हाउस पर। ट्रंप के फैसले का असर पूरी दुनिया पर पड़ सकता है। पेट्रोलियम कीमतों में इजाफा होगा, जंग भी हो सकती है, एक्सपर्ट्स की वार्निंग। ईरान किसी भी सूरत हाल से निमटने के लिए तैयार है। हसन रूहानी का खिताब, कहा इस्लाम और जमहूरियत के रास्ते पर चलते रहेंगे। ट्रंप न्यूक्लियर समझौता ना तोड़ें, यूरोपीय मुल्कों ने की अपील। डेमोक्रेट सेनेटर्स ने भी लिखा खत। ईरान सीरिया में खतरनाक हथियार जमा कर रहा है, नेतन्याहू ने लगाया इल्जाम। बेरूत मुजाहिमत का मरकज है। लेबनान के इलेक्शंस में हिजबुल्लाह इत्तेहाद की कामयाबी के बाद हसन नसरुल्लाह का खिताब, नतीजे को कौमी कारनामा करार दिया। जख्मी फलस्तीनी का सफ़ाकाना कत्ल करने वाले इस्राएली फौजी को वक्त से पहले जेल से रिहा कर दिया गया। किम जोंग उन ने एक बार फिर किया चाइना का खुफिया दौरा, सदर जी जिनपिंग से मुलाकात। पाकिस्तान में इलेक्शन से पहले नवाज शरीफ की मुश्किलें बढ़ी, हिंदुस्तान को $5 बिलियन पहुंचाने का इल्जाम, तहकीकात का हुक्म दे दिया गया। डायरेक्ट इंटरनेशनल न्यूज के सिलसिले को सऊदी अरब में मंसूबे के मुताबिक 24 जून से औरतों की ड्राइविंग पर पाबंदी खत्म हो जाएगी। इस फैसले के तहत 18 साल से ज्यादा उम्र की औरतों को ड्राइविंग लाइसेंस जारी किया जाएगा। पूरे मुल्क में कई जगह ड्राइविंग स्कूल्स खोले गए हैं जहां औरतों को ड्राइविंग की ट्रेनिंग दी जा रही है। सऊदी ओहदेदारों ने बताया कि औरतों को ड्राइविंग की इजाजत देने के हवाले से तमाम इंतजाम पूरे कर लिए गए हैं। पिछले साल सितंबर में एक शाही फरमान जारी किया गया था जिसके तहत मुल्क में पहली बार औरतों को ड्राइविंग की इजाजत दे दी गई थी। सऊदी अरब में कई दहाकों से औरतों की ड्राइविंग पर पाबंदी थी। इराक के कुर्दिस्तान इलाके में 30 सितंबर को इलेक्शन होंगे। इलाके के वजीर आजम के हवाले से ये बात बताई गई। आर्मीनिया की पार्लियामेंट ने अपोजिशन लीडर निकोल पेशमान को नया वजीर आजम चुन लिया है। मुल्क में हाल ही में बड़े पैमाने पर हुकूमत के खिलाफ मुजाहरे हुए थे जिसके बाद वजीर आजम सरजी सरगियान ने इस्तीफा दे दिया था। अमेरिका की डोनाल्ड ट्रंप हुकूमत ने वेनेजुएला की कई कंपनियों और ओहदेदारों पर नई पाबंदियां लगाई हैं। उन पर नारकोटिक्स की स्मगलिंग का इल्जाम लगाया गया। अब देखते हैं इंडिया का हालचाल। कांग्रेस ने चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया दीपक मिश्रा को हटाने के लिए अपनी पिटीशन वापस ले ली है। हाल ही में नायब सदर जमहूरिया वेंकैया नायडू ने इस तहरीक को रद्द कर दिया था। सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस ए.के. सिकरी की क़यादत वाली बेंच ने कहा कि इस दरखास्त को वापस ले लिया गया है और उसे खारिज किया जा रहा है। कांग्रेस के 2 राज्यसभा अरकान ने इस तहरीक को मुस्तरद करने के फैसले को चैलेंज किया था। नॉर्थ कोरिया के लीडर किम जोंग उन ने चाइना के शहर डालियान में सदर जी जिनपिंग से मुलाकात की। चाइना की सरकारी मीडिया में कहा गया कि यह मुलाकात पीर और मंगल को हुई। दोनों लीडर्स के दरमियान तकरीबन 2 महीने के अरसे में यह दूसरी मुलाकात है। इससे पहले दोनों ने मार्च के आखिरी दिनों में चाइना के दारुल बीजिंग में खुफिया मुलाकात की थी। हाल ही में किम जोंग उन ने साउथ कोरिया के सदर मून जाए इन से एक तारीखी मुलाकात की थी। ये सरगर्मियां एक ऐसे वक्त हो रही हैं जब किम जोंग उन बहुत जल्द अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात करने वाले हैं। यह मुलाकात मई के आखिरी दिनों में या जून के शुरू में होने वाली है और यह मुलाकात सिंगापुर में हो सकती है। पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और बाज़ दूसरों के खिलाफ $4.9 बिलियन गैर कानूनी तौर पर हिंदुस्तान पहुंचाने के इल्जामात लगाए गए हैं और इस मामले की तहकीकात का हुक्म दिया गया। पाकिस्तान के एहतसाब ब्यूरो या अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो ने छानबीन का हुक्म जारी किया। पाकिस्तानी मीडिया में यह बात कही गई। बताया गया कि यह रकम हिंदुस्तान की वजारत फाइनेंस को पहुंचाई गई जिससे इंडिया के फॉरेन एक्सचेंज के जखीरे में इजाफा हुआ और पाकिस्तान को नुकसान हुआ। पाकिस्तान की जियो न्यूज़ टेलीविजन चैनल ने यह रिपोर्ट जारी की। इस चैनल की रिपोर्ट का एहतसाब ब्यूरो
खबरों ने नोट लिया। रिपोर्ट में कहा गया कि रकम की इस मुंतकली का जिक्र वर्ल्ड बैंक के हिसाब किताब में भी है। ये इल्जाम एक ऐसे वक्त लगाया गया है जब पाकिस्तान में जुलाई के महीने में पार्लियामेंट इलेक्शंस होने वाले हैं। इस रिपोर्ट से नवाज शरीफ की पार्टी मुस्लिम लीग नून को धक्का लग सकता है। नवाज शरीफ पर हाल ही में करप्शन के इल्जामात की वजह से जिंदगी भर की पाबंदी लगाई गई है। उन्हें कई मामलात में तहकीकात का सामना है। अब देखते हैं कर्नाटक का क्या हाल चाल है। जैसे जैसे 12 मई के इलेक्शंस का वक्त करीब आ रहा है, कर्नाटक में इलेक्शंस की मुहिम तेज होती जा रही है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी, सदर कांग्रेस राहुल गांधी, पार्टी की सीनियर लीडर सोनिया गांधी और दूसरे लीडर्स ने सरगर्मी से मुहिम में हिस्सा लिया। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कर्नाटक में मुहिम चलाते हुए कहा कि कांग्रेस फूट डालो और हुकूमत करो की पॉलिसी पर अमल कर रही है। उन्होंने कहा कि बीजेपी मुल्क की वफादार है और कांग्रेस एक खानदान की वफादार है। सदर कांग्रेस राहुल गांधी ने कहा कि अमित शाह कत्ल के मुलजिम है। उन्होंने यह भी कहा कि बीजेपी ने करप्ट लोगों को टिकट दिया है। यूपीए चेयरपर्सन सोनिया गांधी ने कहा कि मोदी की तकरीरों से लोगों का पेट नहीं भरता। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर असदुद्दीन ओवैसी ने बेलगावी में जेडीएस के लिए मुहिम चलाते हुए कहा कि 2019 के इलेक्शंस में इलाकाई पार्टियों का अहम रोल होगा। उन्होंने मजलिस पर वोटों की तकसीम का इल्जाम रद्द कर दिया। बॉलीवुड एक्ट्रेस सोनम कपूर ने 2 साल डेटिंग के बाद बिजनेसमैन आनंद आहूजा से शादी कर ली। शादी की यह तकरीब मंगल की सुबह मुंबई में हुई, जिसमें करीबी दोस्तों और रिश्तेदारों ने शिरकत की। सोनम कपूर लाल और सुनहरे रंग का लहंगा पहनी हुई थी, जिसे अनुराधा वकील ने डिजाइन किया। वो पंजाबी स्टाइल के जेवरात पहनी हुई थी। सोनम कपूर और आहूजा की मुलाकात एक मुश्तरका दोस्त डिजाइनर परनिया कुरैशी के जरिए हुई। शादी की तकरीब में हिस्सा लेने वालों में अमिताभ बच्चन, अभिषेक बच्चन, श्वेता बच्चन, सैफ अली खान, करीना कपूर, करण जौहर, जैकलिन फर्नांडिस, फरा भास्कर, श्रीदेवी की बेटियां जानवी और खुशी कपूर, बोनी कपूर वगैरह ने शिरकत की। ये शादी सिख तरीके के मुताबिक हुई। शादी के मौके पर सोनम कपूर और आनंद आहूजा ने केक काटा। रणवीर सिंह और अर्जुन कपूर ने सोनम के लिए मसाकली गीत गाया। क्या कुछ हो रहा है आपकी दुनिया में? आखिर में हेडलाइंस दुनिया भर से एक बार फिर देखते हैं। क्या ट्रंप ईरान न्यूक्लियर डील तोड़ देंगे? अमेरिकी सदर कुछ देर बाद फैसले का ऐलान करेंगे। तमाम नजरें व्हाइट हाउस पर। ट्रंप के फैसले का असर पूरी दुनिया पर पड़ सकता है। पेट्रोलियम कीमतों में इजाफा होगा, जंग भी हो सकती है, एक्सपर्ट्स की वार्निंग। ईरान किसी भी सूरत हाल से निमटने के लिए तैयार है। हसन रूहानी का खिताब, कहा इस्लाम और जमहूरियत के रास्ते पर चलते रहेंगे। ट्रंप न्यूक्लियर समझौता ना तोड़ें, यूरोपीय मुल्कों ने की अपील। डेमोक्रेट सेनेटर्स ने भी लिखा खत। ईरान सीरिया में खतरनाक हथियार जमा कर रहा है, नेतन्याहू ने लगाया इल्जाम। बेरूत मुजाहिमत का मरकज है। लेबनान के इलेक्शंस में हिजबुल्लाह इत्तेहाद की कामयाबी के बाद हसन नसरुल्लाह का खिताब, नतीजे को कौमी कारनामा करार दिया। जख्मी फलस्तीनी का सफ़ाकाना कत्ल करने वाले इस्राएली फौजी को वक्त से पहले जेल से रिहा कर दिया गया। किम जोंग उन ने एक बार फिर किया चाइना का खुफिया दौरा, सदर जी जिनपिंग से मुलाकात। पाकिस्तान में इलेक्शन से पहले नवाज शरीफ की मुश्किलें बढ़ी। हिंदुस्तान को $5 बिलियन पहुंचाने का इल्जाम, तहकीकात का हुक्म दे दिया गया। ये थी आज की खबरें। हम शजीउल्लाह फरासत को दें इजाजत और अपना बेहद ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।